आज़ादी एक फर्द की हो या एक कौम की हो, दुनिया भर के इंसानों के लिए मुअज्जब तशक्कुर है। सरकार दो आलम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि आज़ादी एक नेमत और रहमत है। आज़ादी शख्सी हो या कौमी, उसके लिए कुर्बानी देना पड़ती है। जब तक कोई कौम आज़ादी के लिए कुर्बानी की अहमियत से वाकिफ नहीं, वो कौम आज़ादी हासिल नहीं कर सकती। हमने भी आज़ादी के लिए इतनी बड़ी कीमत चुकाई है कि दुनिया में कहीं इसकी मिसाल नहीं मिलती। हिंदुओं की बेरुखी और नजरियाती फर्क ने मुसलमानों को सोचने पर मजबूर कर दिया। इन मजालम से मुतासरा मुसलमानों के जहनों में ये तहरीक हुई। अल्लामा इकबाल ने अपने खास इस्लामी फलसफा कौम के सामने पेश किया। इकबाल ने सच्चे मोमिन की तारीफ करते हुए कहा, हर लहज है मोमिन की नई शान नई आन, गिफ्तार में किरदार में अल्लाह की बुरहान, कहारियो गफ्फारियो कद्दूसियो जबरूत, ये चार अनासर हो तो बनता है मुसलमान। कौमी सलामती हर पाकिस्तान की रग रग में दौड़ रही है, लेकिन क्या वो इस अहम तरीन जुज से वाकिफ भी हैं, जिसकी बहुत वाज़ेह वजह पाकिस्तानी कौम का जज्बाती होना है और पाकिस्तानी सियासतदानों का इस जज्बाती कौम के जज्बात के साथ खेलना है। बदकिस्मती से अवाम या सियासी कारकुनान किसी भी सियासतदान के पीछे बगैर सोचे समझे, बगैर हकायत जाने एक दूसरे को मारने और मरने के लिए तैयार हो जाते हैं। जज्बात में बहते ये भूल जाते हैं कि पाकिस्तान दुश्मन अनासर ऐसे हालात का भरपूर फ़ायदा उठाते रहे हैं और फिर उठाने के लिए तैयार बैठे। हकूमती और अक्सरी ज़राए इस बात पर मुसलसल जोर दे रहे हैं कि हम सबको चुकन्ना रहने की ज़रूरत है कि हिंदुस्तान के साथ होने वाली हालिया मतभेड़ अभी किसी मुंतकली अंजाम को नहीं पहुंची है, क्योंकि ये हम ही नहीं सारी दुनिया जानती है कि कश्मीर का मसला हल हुए बगैर पाकिस्तान और हिंदुस्तान के हालात मामूल पर नहीं आ सकेंगे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम अपने दीगर दाखिली अमूर के कामों को तर्क करके बैठ जाएं और मुल्क के अंदर बैठे दोस्त नुमा दुश्मनों पर नजर रखना छोड़ दें, जो कि अपनी बातों से अपनी दुश्मनी और दुश्मन का आलाकार होने का यकीन दिलाने की कोशिश करते रहते हैं। पाकिस्तान में दाखिली सूरत-ए-हाल खराब कराने में हिंदुस्तान का हाथ है। पाकिस्तान के पास इस बात के ठोस शवाहिद मौजूद हैं और जिसके सबसे बड़ी दलील कुलभूषण नामी गिरफ्तार शुदा जासूस है, जिसे हमारे कानून नाफज करने वाले अदारों ने पाकिस्तान की सरजमीन से गिरफ्तार किया। और फिर कुलभूषण के वाशगाफ इंकशाफात भी गवाही देते हैं कि वो पाकिस्तान में शरंगेजी फैलाने के लिए आया था। नामालूम अफराद पाकिस्तान में एक वक्त तक बड़े धड़ल्ले से कार्रवाइयां करते रहे और पाकिस्तान की सरजमीन पर रहते हुए पाकिस्तान को जख्म पर जख्म लगाते रहे। पाकिस्तान को जहां दुनिया में तन्हा करने की कोशिश की जाती रही और एक दहशतगर्द मुल्क करार दिलवाने की भरपूर कोशिश की जाती रही, दुश्मन अपने इन मजमूम अज़ाइम में किसी हद तक कामयाब भी हुआ। हमारी मईशत बदतर होती चली गई। बैनुल-अक़वामी सतह पर हमारी साख को नुकसान पहुंचा और पाकिस्तान रहने के लिए खतरनाक मुल्क करार पाया। हिंदुस्तान को लगा कि वो अपने मजमूम अज़ाइम में कामयाब हो गया है। वो समझा पाकिस्तान अब उसके सामने जी हजूरी करने लगेगा, घुटने टेक देगा और अपनी बका की भीख मांगने लगेगा। लेकिन इसका ये ख्वाब शर्मिंदा ताबीर होने से पहले ही चुकना चूर हो गया, जिसकी वजह पाकिस्तान की अक्सरी क़यादत और तमाम कानून नाफज करने वाले अदारों ने मिलकर दुश्मन के नापाक अज़ाइम को निस्तो नाबूद करके रख दिया। एक तरफ पाकिस्तान को इंतहाई खतरनाक सूरत-ए-हाल का सामना था, तो दूसरी तरफ हमारे सियासतदान अपनी सियासत ताकत में मुल्क को खोखला करने में लगे हुए थे। भूखा भूख से मर रहा था, गरीब बेचारा सियासतदानों के प्रोटोकॉल की वजह से मर रहे थे और सियासतदान अपने नज़ला और जुकाम का इलाज कराने लंदन, अमेरिका और दुबई कौमी खर्चे पर जा रहे थे और मालूम नहीं क्या कुछ साथ ले जा रहे थे। आज ये सारे सियासतदान दुनिया के दीगर ममालिक में अपनी अपनी जायदादों के मालकाना हकूक रखते हैं। मुल्क में इनके ज़ेर इंतज़ाम अदारे कामयाबी की बुलंदियों को छू रहे हैं और सरकारी अदारे खसारे में जा रहे हैं और सरकारी सब्सिडी पर पल रहे हैं। कर्जों के बोझ तले पाकिस्तान नहीं दबा है। पाकिस्तानियों, इस कर्जे के नीचे हमारी कब्रें तैयार हो रही हैं। ये कर्जा हमने नहीं उतारा तो हम जेल जाएंगे, हम बेमौत मारे जाएंगे, क्योंकि ये कर्जा उतारने की जिम्मेदारी भी हमारी है। ये कर्जे हमारी जेबों से अदा होंगे और कर्ज की मद में आने वाली रकूम कहाँ गई, ये तो कोई पूछने का हक नहीं है। हिंदुस्तान से कशीदगी और तनाव की सूरत-ए-हाल एक तरफ तो दूसरी तरफ न्यूजीलैंड का अफसोसनाक सानिया हो गया। ऐसे हालात का भरपूर तकाजा करते हैं कि तमाम सियासी और मजहबी जमातें और उनके मुअज़्ज़ज़ रहनुमा पाकिस्तान की सालमियत को मद्देनजर रखते हुए सियासी हिकमत अमली वाज़ेह करें
اور یہ بات عوام تک واضح طور پر پہنچائیں کہ پاکستان کی سالمیت اور پاکستانیت سب سے مقدم ہے۔ اسلامی دنیا میں پاکستان کو اسلام کا قلعہ سمجھا جاتا ہے، اور اسلام کے قلعے میں اگر چور ڈاکو شور مچائیں گے اور ان کے پیچھے پاکستانی نکلیں گے تو پاکستان کے نہ صرف اپنی حیثیت سے ہاتھ دھونا پڑیں گے بلکہ گیدڑ دشمن کو بھی شیر ہونے کا موقع ملے گا۔ قانون بنانے کی کیا ضرورت رہی ہوگی؟ قانون وہ حدیں تعین کرتا ہے جہاں انسان انسانیت کی حدیں پھلانگ کر حیوانیت کے جنگل میں نہ چلا جائے۔ دنیا کو انسانوں کے لیے محفوظ جگہ بنانے کے لیے قوانین بنائے گئے، اور ان قوانین کی بالادستی نے ملکوں کی ترقی میں اہم ترین کردار ادا کیے، کیونکہ اگر بدعنوانوں کو سزا نہ دی جائیں تو کوئی بھی ترقی نہیں کر سکتا تھا۔ جہاں چوری اور سینہ زوری کو پذیرائی ملتی ہے وہ ممالک موجود تو ہیں لیکن دوسروں کے رحم و کرم پر ہیں اور مسلسل تنزلی کے سفر پر گامزن ہیں۔ بدقسمتی سے پاکستان میں قانون کے نافذ کو ہمیشہ سے ہی مشکلات کا سامنا رہا ہے۔ ایک مخصوص طبقہ اپنے مخصوص مقاصد کے لیے قانون میں اپنی مرضی سے توڑ مڑوڑ کرتا رہا، اور سب سے بڑھ کر اس بات کو باور کرانے کی کوشش کی جاتی رہی کہ قانون بنانے والے قانون سے بالا تر ہوتے ہیں۔ بدقسمتی سے ہمارے عوام نے اس بات کو بھی دل سے مان لیا ہے۔ نظریاتی سیاست پاکستان میں بھی ہے، لیکن نظرائے کیا ہے، ان کی وضاحت کرنے سے معذرت کرنا چاہوں گا۔ ہمارے سیاستدانوں کو یہ باور کرانے کی ہمیشہ سے ضرورت ہے کہ پاکستان کی سلامتی ہماری ذاتی زندگی سے زیادہ اہم ہے، اور آپ تو وہ لوگ ہیں جو دنیا جہاں میں پاکستان کے سفیر بن کر گھومتے ہیں۔ توجہ، دھیان اور معاملہ فہمی کا وقت ہے۔ اسلام دشمن عناصر یہ سمجھ چکے ہیں کہ پاکستان وہ ملک ہے جو تمام امت مسلمہ کی ڈھال بنا ہوا ہے۔ کسی بھی طرح سے اسے کمزور کر دیں۔ ہندوستان کی حکومت کا جہاں مقصد اگلے انتخابات میں کامیابی ہے، وہیں اس خطے میں کوئی دوسرا ایسا ملک نہیں ہے جو پاکستان کو اتنا نقصان پہنچا سکتا جس کے لیے اسرائیل اور امریکہ ہندوستان کو استعمال کر رہے ہیں۔ اور کیونکہ ہندوستان کا بھی درینہ خواب ہے کہ وہ کم از کم ایشیا کا ہی سپر پاور بن جائے، اور پاکستان اس کا یہ خواب کبھی پورا نہیں ہونے دے گا، لیکن اس کے لیے ہماری داخلی پختگی بہت ضروری ہے، ہماری سیاسی ہم آہنگی بہت ضروری ہے۔ غیر ذمہ دارانہ بیانات بھی ملک کی سالمیت کے لیے خطرہ ہیں۔ ہر بات کرنے سے پہلے سوچ لیں کہ جو آپ کہنے جا رہے ہیں وہ قومی بیانیہ ہے، اور دنیا یہ نہیں دیکھے گی کہ کون کہہ رہا ہے، وہ تو یہ کہیں گے کہ ایک پاکستانی سیاستدان کہہ رہا ہے۔ جو مشکل آپ پر آئے گی اسے پاکستان جھیلے گا، تو پاکستان کو مشکل میں ڈالنے سے اجتناب کریں اور اپنے بیانات سوچ اور سمجھ کر جاری کریں۔ اپنی قومی اور سیاسی مفادات کی خاطر پاکستان کو داؤ پر نہ لگائیں۔ جہاں اس کے حصول کے لیے لاکھوں قربانیاں دی گئیں، وہیں اسے سنبھالنے کے لیے اس سے کہیں زیادہ قربانیاں دی جا چکی ہیں۔ موج بڑھے یا آندھی آئے، دیا جلائے رکھنا ہے۔ گھر کی خاطر 100 دکھ جھیلیں، گھر تو آخر اپنا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ پیارے وطن پاکستان میں امن و سکون پیدا فرمائے، اس پاک سرزمین کو سرسبز و شاداب اور اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ پاکستان زندہ باد۔ Please subscribe channel 9 News Web TV and don't forget to click the bell icon. Thanks.